बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑनलाइन डिजिटल टीवी ऑफिशियल के साथ मैं हूं सदीक साजिद। आप देख रहे हैं स्ट्रेट फॉरवर्ड। आज ज़रा सियासत से थोड़ा सा हट के बात करेंगे। ये जो दौलत है, पैसा, प्रॉपर्टी, जेवर, ये इंसान को क्या से क्या बना देता है, दरिंदा बना देता है। जहाँ पर रिश्तों की तमाम तर जो चीज़ें हैं वो हम भूल जाते हैं, रिश्ते भूल जाते हैं, अजीज़ व अकारब को भूल जाते हैं। जी व्यूवर्स, आज बात करेंगे इस अमेरिकन पाकिस्तानी नजात लड़की वजीहा स्वाति की, जिसको इंतहाई बेदर्दी से उसके साबिक़ शौहर ने न सिर्फ कत्ल किया, बल्कि आप ऐसे लोगों का तरीक़ा वारदात देखें कि वो पुलिस के साथ मिलकर इस खातून जिसको उसने ख़ुद मारा था 16 अक्टूबर को, उसकी वो तफ्तीश में शामिल रहा, उसके अगवा का पर्चा कराया। आखिरकार सच जो है वो सामने आ जाता है, ज़्यादा देर छुपा नहीं रहता। अब जो है वो ये रिजवान जो मुलज़म है, इसका मरकज़ी रिजवान हबीब, वो भी, इसका वालिद भी और मुलाज़म भी, तीनों जो हैं वो पुलिस के पास है। पुलिस इस केस को दबा गई थी, ये भी मैं आपको बता दूं। वो तो अमेरिकन FBI का भला हो, इस खातून के बेटे ने, वजीहा स्वाति के बेटे ने FBI की मदद मांगी अपनी माँ के लिए। तब फिर FBI के लोगों ने पाकिस्तानी पुलिस हुकाम को ख़त लिखा, फिर वो यहाँ से मिले जाके तब पुलिस जागी, वरना पुलिस पैसे पकड़ रही थी। ये जो रिजवान हबीब है, ये कह रहा था कि SP मेरे हाथों में है, हम उसको हड्डी डालते हैं, हम बोटियाँ डालते हैं, SHO मेरी मर्ज़ी का है। इसी वजह से अभी दिसंबर ख़त्म होने वाला है, 16 अक्टूबर का वाक़या है। अभी बहुत सारी चीज़ें सामने आई। झगड़ा क्या था? 25 करोड़ रुपया ये खातून बेचती है, वजीहा स्वाति। अच्छा, वजीहा स्वाति की दूसरी शादी थी। इसके बेटा जो है वो पहले खामन से, वो पहला खामन भी फौत हो गया, मेहदी उसका नाम था। अब उसके कत्ल की तफ्तीश भी इस खामन से की जा रही है, साहब का खामन रिजवान हबीब से, उसके ऊपर भी शक है। और दूसरे से 2 बेटे हैं जो कि लंदन में खाला के पास है। ये जो DHA का रावलपिंडी में घर है, ये वो अपने नाम करवाना चाहती थी, क्योंकि उसने पैसे भेजे थे 25 करोड़ रुपया कि 2 घर खरीद लें। वो ये मसूफ जो है, इन्होंने दोनों घर ख़रीद के अपने नाम लगा दिए, पैसे भी अच्छे खासे हज़म कर गए। फिर इनके इख्तलाफात बढ़े, इतने शदीद इख्तलाफ हुए कि तलाक हो गई, अलहदगी हो गई। और वो ख़तून कहती रही कि ये घर मेरे नाम करवाएं और पैसे जो है वो मैंने आपको भेज रखे हैं। ट्रांजैक्शन साबित हो गई। उसके बाद जब इख्तलाफात बढ़े, अलहदगी हो गई, और इस खातून ने, वजीहा स्वाति ने, जिसका एबटाबाद से ताल्लुक़ है, इसको ब्लॉक कर दिया। तो ये जो रिजवान है, इसकी बहन को फ़ोन करता रहा, लालच था ना, लालच था, फ़ोन करता रहा उससे ये घर ख़रीदने से पहले, और ये उनको कहता रहा कि मेरे से गलती हो गई है, ताकि ये ख़तून पैसे वापस ना मांग ले, मुझे शर्मिंदगी है, मुझे गलती है, नादम, उसको आप भेज दें तो मैं ये घर उसके नाम कर देता हूँ। ये बिला फुसला कर फिर उसकी जो उसके पास बच्चे थे, उस खातून के पास, उसने बरतानिया में अपनी बहन के पास छोड़े और पाकिस्तान आ गई। ख़ुद ही इसको एयरपोर्ट पर रिसीव किया और ख़ुद ही फिर अपने मुलाजिम के साथ मिलकर इसको ले गए और खैबर पख्तूनख्वा में अंगू के करीब मकान में जाकर इसको गला दबाया पहले, फिर तेज़धार चाकू से इसको कत्ल कर दिया। वाला कत्ल जो है वो मिल गया है, मोबाइल फ़ोन है, जैकेट है, दीगर मुतलका अशिया बरामद हो गई हैं। और जो इसके वालिद हैं, आप ये जुल्म देखिए, वो कह रहे थे 50,000 रुपया दे देंगे और कत्ल हो जाएगा। लाश दबा दी वहाँ पे, जो आप दरियाफ़त हो चुकी है, वहीं दबाई थी, दरियाफ़त हो चुकी है। उसका जो पोस्टमार्टम वगैरह मुकम्मल हो गया। अमेरिकन हुकाम ने उसका जितनी भी प्रोसीजर होता है वो मुकम्मल किया। अब इसकी जो वो तो अब यहाँ पे जुल्म ये देखिए ना, पाकिस्तान की बदनामी तो हुई,
کہ یہ لوگ اس کے جو بچے ہیں وہ کہتے ہیں ہم اپنی والدہ کو ادھر دفنائیں گے بھی نہیں، امریکہ میں اس کی میت بیچی جائے گی۔ لیکن رضوان حبیب جو ہے وہ کہتا ہے جی وہ بالکل جھگڑا ہوا تھا، ظلم خدا کا کہ خود ہی پہلے پولیس کے ساتھ مل کر اس کو ڈھونڈتا رہا۔ جب پھر وہ اس بیٹے کی درخواست آئی، ساری چیزیں کھلی، بینک ٹرانزیکشن ثابت ہو گئی، باقی چیزیں ثابت ہو گئی۔ جب کلی سے کلی ملی، پھر ایف بی آئی اس میں شامل ہوئی، پھر جا کے پولیس جاگی، ورنہ پنجاب پولیس ہو یا اسلام آباد کی پولیس ہو، یہ ملے ہوتے ہیں، پیسے کھاتے ہیں نا، کسی کو پتہ ہی نہیں تھا۔ تو انہوں نے اس کا جو ہے وہ عقدہ کھولا۔ اب دونوں 3 روز کے ریمانڈ پر ہیں۔ اور دوسری بات میں آپ کو ایک اور چیز جو ہے وہ بتا دوں، کیونکہ اس میں بھی بہت ساری چیزیں جو ہے وہ سامنے آ رہی ہیں، وہ آپ کو بتانا بہت ضروری ہیں کہ یہ دیکھیے قتل جو ہے وہ پاکستان پہنچنے کے دن 2 سے شام 5 بجے کے درمیان کیا گیا، اور ملزم کے جو اثاثات ہیں اب اس کی بھی تحقیقات ہو رہی ہیں، اور آئی وہ اس وجہ سے تھی اکتوبر میں کہ سابق خاوند سے جائیداد کا معاملہ طے کریں۔ لکی مروت کا ایک گھر تھا جہاں کا فرش کھودا گیا، اس کی لاش کو برآمد کیا گیا، پوسٹ مارٹم مکمل کیا گیا، فورینزک تجزیہ کے لیے پنجاب فورینزک سائنس ایجنسی نمونے بھی بھجوائے گئے ہیں، ڈی این اے بھی کرانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اب ان کی جو لاش ہے وہ ہسپتال کی مارچری میں رکھی گئی ہے۔ دوسری بات، جو لاش تھی جب اس نے یہ گراؤنڈ فیل کیا تو وہ ہنگو روانہ ہوا۔ 2 سے 2.5 گھنٹے کی ڈرائیونگ کے بعد اس لاش کو اس نے ملازم کے حوالے کیا اور ٹھکانے لگانے کی ہدایات جاری کر کے لکی مروت سے واپس آ گیا راولپنڈی، تاکہ کسی کو شک نہ پڑے۔ یہ جو ملازم تھا اس نے اس کی لاش کو مکان کے فرش میں دفنانے کے بعد فرش کو پکا کر دیا۔ جب کھدائی شروع کی گئی تو پولیس کو 6 فٹ گہرائی تک جانا پڑا، تب جا کر اس لڑکی کی لاش ملی۔ یہ جو ملزم ہے جو 2 ماہ سے زائد عرصہ تک واردات سے اکثر لاتعلقی ظاہر کرتا رہا، رضوان حبیب، اور پولیس کے ریمانڈ حاصل کرنے کی کوشش کے دوران اپنے عزیز و اقارب سے یہ بھی کہتا رہا کہ ریمانڈ کی مخالفت نہ کی جائے، تاہم پولیس تفتیش کے دوران والد اور قریبی رابطہ کاروں سے ڈیٹا اور بیانات میں ٹکراؤ کے باعث اس وقت یہ بات بریک ہوئی جب اس کے والد کو سامنے کھڑا کر کے تفتیش کی گئی تو اس نے بھی ہولناک انکشاف کیے۔ تو اس نے نہ صرف اعتراف کیا بلکہ یہ بھی بتایا کہ اہلیہ کو مارنے کے لیے پہلے اس کی گردن دبائی، چاقو کے وار کیے۔ وہ اب پولیس جو ہے وہ ان ساری چیزوں تک پہنچ چکی ہے، اور اب لین دین کے جتنے بھی معاملات ہیں اس کو بھی دیکھا جا رہا ہے، اور اب ان کے یہ جو ملازم ہیں، سلطان ملازم ہے، رضوان حبیب اور اس کا والد ہے، یہ سب جو ہے وہ اب پولیس کے پاس ہے۔ یہ کہانی میں نے اس وجہ سے پڑھ کے سنائی ہے کہ اللہ تعالیٰ جب نعمتیں دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ دولت، مال و دولت سب اسی کی طرف سے ہوتی ہے، لیکن ہم اپنے رشتوں کو بھول جاتے ہیں۔ اور ظلم و ستم کی انتہا یہ دیکھیں نا، اتنا اندھا قانون تھا، اس کو کس طرح استعمال کیا گیا۔ بہت ہی خوفناک یہ سارے معاملات ہیں۔ پیش رفت ہوئی، بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ان چیزوں سے ہم باہر نکلیں۔ اگر آپ کے اوپر کوئی اعتماد کرتا ہے، دیکھیں نا اس کی فیملی بھی تباہ ہوگی، بچے بھی تباہ ہو گئے، وہ خاتون بھی دنیا سے چلی گئی، تو یہ گھر جو اب سیل کر دیے گئے ہیں، یہ کہاں کس کے قاتل حسین ہیں؟ یہی پہ رہیں گے، قبر میں ساتھ تو نہیں لے گی، اور یہ جو مصروف ہیں ان کو بھی جیل ہو جائے گی، کم از کم عمر قید سزائے موت تو ہوگی، کیا بنے گا ان گھروں کا؟ لیکن کیا کریں، ہمارے ہاں مادی چیزیں بہت بڑھ گئی ہیں، کیپٹلزم آ گیا ہے، ہم اپنی معاشرتی اقدار، رشتے ناطے سارے بھول چکے ہیں۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔